अस्सलाम वालेकुम। रूबी चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं फरजाना और आप देख रहे हैं रूबी आलमी खबरनामा। सबसे पहले नजर डालते हैं अहम खबरों पर। मुल्क भर में यौम आशूरा का इनेकाद, ताज़िये और अलम के जुलूस, अज़ादारों का मातम, हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खिराज अक़ीदत। महाराष्ट्र के जिले नासिक के करीब ट्रेन हादसा, 5 अफराद हलाक, दीगर मुतादिद जख्मी। गुज़िश्ता 4 साल में कोई भी दहशतगर्दाना वाक़या पेश नहीं आया, सदर श्रीलंका महेंद्र राजापाक्से का दावा। इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ईरान के जौहरी बम बनाने की सलाहियत से खाइफ। और इराक के दारुल हुकूमत बगदाद में सिलसिलावार बम धमाके, 23 अफराद हलाक और मुतादिद जख्मी। अब खबरें तफसील से। महाराष्ट्र के जिले नासिक के करीब मंगला एक्सप्रेस ट्रेन पटरियों से उतर गई, जिसके नतीजे में 5 अफराद हलाक और दीगर 50 शदीद तौर पर जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक जुमा के रोज एर्नाकुलम से निजामुद्दीन जाने वाली मंगला एक्सप्रेस की 6 बोगियां पटरियों से उतर गई, जिसकी वजह से 5 अफराद बरसरे मौका हलाक हो गए हैं और 50 दीगर जख्मी हुए हैं, जिनको रेलवे ओहदेदारों ने घोटी रूरल हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया। ताहम हादसे की वजूहात का रेलवे पुलिस पता लगाने में मसरूफ है। मरकजी वजीर दाखिला सुशील कुमार शिंदे ने कहा है कि पार्लियामेंट के सरमाया सेशन में अलहदा तेलंगाना रियासत का बिल पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए कहा कि रियासत की तकसीम का अमल जारी है। उन्होंने चीफ मिनिस्टर एन किरण कुमार रेड्डी के दौरे दिल्ली मुलतवी होने के बारे में वजाहत करते हुए कहा कि हैदराबाद में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का इफ्तिताह हो रहा है, जहां चीफ मिनिस्टर की मौजूदगी जरूरी है, इसलिए वो आज ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के इजलास में हाजिर नहीं हुए। अलावाजी उन्होंने ये भी कहा कि हमने उन्हें 18 नवंबर को ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स के रूबरू हाजिर होने की हिदायत दी है। मुल्क तकरीबन तमाम शहरों और छोटे मुकामात पर यौम आशुरा निहायत ही अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। लखनऊ, दिल्ली, भोपाल, श्रीनगर, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, इंदौर, औरंगाबाद, पटना शहरों में ताज़िये और अलम जुलूस निकाले गए और जलसे हाय सैयदना हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की याद में जलसों का इनेकाद अमल में आया। मुख्तलिफ मुकामात पर इमाम आली मुकाम की ज़ियारत, आसार मुबारक में भी अकीदतमंदों ने शिरकत की। सियासी और गैर सियासी शख्सियतों ने हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भरपूर खिराज अकीदत पेश किया। यौम आशुरा के मौके पर तमाम शहरों में पुलिस ने ज़बरदस्त हिफाजती इंतजाम किए थे। ताज़िये और अलम के जुलूस के दौरान मुख्तलिफ तंजीमों की जानिब से पानी का इंतजाम किया गया था। हजरत सैयदना इमाम हुसैन की याद में मुनक़िदा जलसों में उलमा इकराम ने इजहार अहलियत को भरपूर खिराज पेश किया। जुमे के खुतबों में भी खतीबों ने उम्मतुल मुस्लिमीन से खिताब करते हुए कहा कि करबला के मैदान में 10 मुहर्रम के दिन ही नवासे रसूलुल्लाह आली मुकाम हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुअर्रिका हक़ बातिल में हक़ की आवाज़ बुलंद करते हुए जाम शहादत नोश फरमाने को तरजीह दी और अपनी जान आफरीन के सुपुर्द कर दी। मुख्तलिफ शहरों में मुनक़िदा जलसों से खिताब करते हुए उलमा इकराम ने कहा कि हम आज करबला के मैदान से मिलने वाले इस प्याम को अपनी ज़िंदगियों से फरामोश कर चुके हैं, इसलिए हम दुनिया भर में रुस्वा हो रहे हैं। उलमा इकराम ने मुसलमानों पर जोर दिया कि वो शहादत इमाम हुसैन के मौके पर अहद करें कि अपनी ज़िंदगियों में हुसैनी किरदार पैदा करें। उलमा इकराम ने जोर दिया कि अगर हम ऐसा करते हैं तो बातिल ताकतें मुसलमानों का कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगी। नायब सदर जमहूरिया हामिद अंसारी ने इस बात का इजहार करते हुए कहा कि आलमगीर को फरोग देने मुख्तलिफ इक़दाम।
ایشیائی ممالک سے اپیل کی کہ وہ بین الاقوامی قانون میں عزم و ارادے کے ساتھ شامل ہو جائیں، حالانکہ اسے ہمگیر خطوط پر قابل قبول بنایا جا سکے۔ نائب صدر جمہوریہ نے ایشین سوسائٹی آف انٹرنیشنل لاء کی چوتھی 2 سالہ کانفرنس کا افتتاح کرتے ہوئے بتایا کہ ہندوستان اور دیگر ایشیائی ممالک مقتدر اعلیٰ ریاستوں کے درمیان تعلقات کو بین الاقوامی قانون کے تابع رکھنے کو یقینی بنانے اور طاقت کے عدم استعمال کے عہد کے پابند ہے، لہٰذا اس کی صورت گیری سے متعلق اس کی وابستگی کا مقصد ضروری قومی مفادات کا تحفظ ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ بین الاقوامی قانون اور قومی اقتدار اعلیٰ میں آج جو ٹکراؤ موجود ہے، قانون اور معیارات کی روشنی میں کسی بھی حکومت کی داخلی سرگرمیوں کے بارے میں رائے قائم کرنے کا رجحان فروغ پا رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ عمومی تاثر یہ ہے کہ قومی ریاست بین الاقوامی امور کی ابتدائی اکائی ہوتی ہے اور صرف حکومتیں ہی رضاکارانہ طور پر وعدے کر سکتی ہے۔ 20ویں صدی کی دوسرے 50 سالہ عرصے میں بین الاقوامی قانون لازمی طور پر مختلف حکومتوں، اقوام متحدہ اور دیگر بین الاقوامی تنظیموں کے درمیان سیاست اور معاشی تعلقات سے مربوط رہا ہے۔ تاہم 1990 سے اور 21ویں صدی کے پہلے دہے کے دوران بین الاقوامی قانون میں ٹھوس اور ادارے جاتی اصلاحات میں اہم ارتقاء رونما ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اب یہ قانون قواعد اور اداروں کے ایک وسیع تر جال میں تبدیل ہو گیا ہے، جس کا تعلق غیر سرکاری تنظیموں کی ذمہ داریوں اور ان کے رول سے مربوط اور ان کی یکسوئی کرنا بھی ہے، جس میں افراد بھی شامل ہے۔ حامد انصاری نے مزید بتایا کہ موجودہ دور کا بین الاقوامی قانون لاکھوں افراد کی زندگیوں پر اثر انداز ہے، جبکہ اس کے ذریعے تجارت، کاروبار، بین الاقوامی جرائم، انسانی اسمگلنگ، موسمی تبدیلی، دہشت گردی، سائبر جرائم، بدعنوانی، ایذا رسانی، دانشورانہ حق، جائیداد، حقوق اطفال و خواتین، معذور افراد کے حقوق، قزاقچی اور دیگر متعدد مسائل ہیں۔ خصوصی تحقیقاتی ٹیم SIT نے مظفر نگر فساد کے ملزمین بشمول BJP کے 2 ارکان اسمبلی سریش رانا اور بھاتیندر سنگھ انہوں نے دیگر جرائم کے علاوہ امتناعی احکام کی خلاف ورزی کی تھی۔ 11 ملزمین کے خلاف مجرمانہ طاقت کے ساتھ حملہ کیا تاکہ سرکاری ملازمین کو فرض کی ادائیگی سے روکا جائے۔ نظم و ضبط کے قواعد کی خلاف ورزی اور غلط کاری کو برداشت کرنے کے علاوہ 7 دیگر فوجداری قانون کی دفعات کے تحت فرد جرم پیش کیا گیا ہے۔ وزیر دفاع AK اینٹونی روس کے 4 روزہ دورے پر جمعے کو روانہ ہوئے ہیں، جہاں انہوں نے ہندوستانی بحری جہاز وکرمادتیہ کو کمیشن کیا۔ علاوہ ازیں وہ اپنے روسی ہم منصب سرگئی شوئیگو کے ساتھ قومی تکنیکی تعاون پر ہند روس بین سرکار کمیشن کی 13ویں میٹنگ کی سربراہی بھی کریں گے۔ چنانچہ وکرمادتیہ کو سمندر میں اتارنے کی تقریب سوما شپ یارڈ میں ہفتے کو ہوگی اور فوجی تعاون کی میٹنگ پیر کو ماسکو میں ہوگی۔ اینٹونی کے ہمراہ ایک اعلیٰ سطحی وفد بھی ہوگا، جس میں بحریہ کے سربراہ ایڈمرل BK جوشی اور سیکریٹری دفاع RK ماتھور بھی ہوں گے۔ دریاسنا روس کے نائب وزیر اعظم دیمتری روگوزین شوئیگو اور وزیر دفاع شوئیگو بھی اس موقع پر موجود ہوں گے۔ متوقع ہے کہ وزیر دفاع AK اینٹونی اپنے روسی ہم منصبوں کے ساتھ جاریہ اور مجوزہ دفاعی پروجیکٹ سے متعلق وسیع تر بنیادوں پر بات چیت کریں۔ علاوہ ازیں دونوں ممالک کے درمیان دفاعی تعاون کے تعلق سے بھی تبادلہ خیال ہوگا اور فریقین دونوں ملکوں کو علاقائی و بین الاقوامی مسائل پر لاحق تشویش پر بھی مذاکرات ہوں گے۔ To have this achievement today. Today is a momentous day for the Indian Navy, shipyard, shipping ministry, Ministry of Defence, insight to the whole country. Launching an indigenously made a small thing. کولمبو دولت مشترکہ کا سربراہ اجلاس سری لنکا کے دارالحکومت کولمبو میں جاری ہے۔ افتتاحی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سری لنکا کے صدر مہندر راجا پاکسے کا کہنا ہے کہ دولت مشترکہ کے رکن ممالک کو کئی چیلنجز کا سامنا ہے، جسے رکن ممالک کو مشترکہ طور پر سامنا کرنا ہوگا۔ سری لنکا میں غربت میں واضح کمی ہے، جبکہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں نہیں ہو رہی ہیں۔ 4 سال میں سری لنکا میں دہشت گردی کا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا۔ راجا پاکسے نے تجویز پیش کی کہ دولت مشترکہ کو رکن ممالک میں ترقیاتی کاموں کے لیے قرض کا اجرا کرنا چاہیے۔ دنیا بھر میں آج عالمی یوم ذیابیطس منایا گیا۔ اس موقع پر جاری کردہ اعداد و شمار میں فیڈریشن میکسیکو، انڈونیشیا، مصر اور جاپان جنوبی ایشیا سے ہے۔ دنیا کے جملہ مریضوں میں پاکستان کا حصہ 1.8%، جبکہ ہندوستان کا 17% ہے۔ ذیابیطس کے عالمی ادارے کے مطابق 2012 میں دنیا میں شوگر کے باعث 48 لاکھ افراد ہلاک ہوئے۔ تجزیے کے مطابق عالمی سطح پر شوگر سے اوسط یوم 13,000 سے زائد، جبکہ 1 گھنٹے کے دوران
548 अफराद हलाक हुए हैं। इराक के दारुल हुकूमत बगदाद के जुनूब में एक शिया मातमी जुलूस पर एक के बाद दिगरे 2 बम हमलों में 23 अफराद हलाक और मुतादिद जख्मी हो गए। ये हमला वासे सूबे में आशुरा के मौके पर पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हुसैन बिन अली की शहादत की याद में जारी मातमी जुलूस पर हुआ है। दूसरी जानिब हुकाम के मुताबिक दयाला सूबे के शहर अल सादिया में एक खुदकश हमले में शिया मसलक के 15 अफराद हलाक और 65 जख्मी हो गए हैं। इराक में शिया मजहबी तकरीबात पर अक्सर सुन्नी शिद्दत पसंदों की जानिब से हमले होते रहते हैं। जुमेरात के दोहरे हमले हफरिया के कस्बे में हुए, जो कि बगदाद से 50 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। चहारशंबे को भी शिया ज़ायरीन पर होने वाले मुख्तलिफ धमाकों में हुकाम के मुताबिक 20 अफराद हलाक हो गए। उम्मीद की जा रही है कि 20 लाख शिया अफराद इराक़ी शहर करबला ज़ियारत के लिए जाएंगे, जहाँ इमाम हुसैन का मकबरा है। 2008 के बाद इराक़ में फ़िरक़ावाराना तशद्दुद में बहुत इजाफा देखा गया है और अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि रमा बरस अक्टूबर के महीने में पुरतशद्दुद वाक़यात में 979 अफराद हलाक हो चुके हैं, जिनमें 158 पुलिस एहलकार 127 फ़ौजी शामिल है। साल रमा में अब तक 650 से ज़्यादा शहरी तशद्दुद के वाक़यात में हलाक हो चुके हैं। शाम में जारी तनाज़े के असरात इराक़ में भी नुमायां हैं, जहां जहादी बागियों का ताल्लुक़ इराक़ में सुन्नी अस्करियत पसंद गुरोह इस्लामी रियासत से है। वज़ीर-ए-आज़म बरतानिया डेविड कैमरून ने कोलकाता के हावड़ा ब्रिज का मुआयना किया और दरियाए हुबली का भी नज़ारा किया, जबकि दरियाए हुबली पर तामीर किए गए पुल को फरवरी 1943 में अवाम के लिए खोल दिया गया था। ये ब्रिज हावड़ा और कोलकाता के दरमियान राब्ता फराहम करता है। बरतानवी वज़ीर डलहौजी स्क्वायर से भी गुजरे, जहाँ पर बरतानवी दौर के बेशुमार इमारतें हैं। क़बल डेविड कैमरून दोपहर 2:35 पर खुसूसी तैयारे के जरिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पहुँचे। ज़ेर-ए-असना चीफ सेक्रेटरी संजय मित्रा और वज़ारत दाखिला के सेक्रेटरी वासुदीप बनर्जी ने हवाई अड्डे पर उनका इस्तकबाल किया। कुवैत में हलाकत खैज कोरोना वायरस के पहले 2 मामला सामने आए हैं। ये वायरस गुज़िश्ता साल पड़ोसी मुल्क सऊदी अरब से फैलना शुरू हुआ और कुवैत 5वां मुल्क है जो इस वायरस से मुतासिर हुआ है। ज़राए के मुताबिक एक 47 साला शख्स की हालत तशवीशनाक है, जो कि कोरोना वायरस से मुतासिर है। वजारत सेहत के बयान के हवाले से तफसीलात दिए बगैर ये बात बताई गई। दूसरा मरीज 52 साला कुवैती शहरी है, जो हालिया अरसे में बैरूनी दौरे से वापस हुआ है। मिस्र के सिक्योरिटी हुकाम ने माजूल सदर मोहम्मद मुर्सी को हस्पताल से जेल में वापस भिजवाते हुए कैद तन्हाई में रखने के लिए एक खुसूसी सेल को मुंतकिल कर दिया। ये फैसला मुर्सी खानदान की मुलाकात की दरख्वास्त मुस्तरद किए जाने के बाद किया गया। मुर्सी खानदान की जानिब से यह दरख्वास्त इस इंकशाफ पर सामने आई थी कि सदर मुर्सी को हिरासत में ले जाने के अगले रोज बरतरफ किया गया था। बताया गया है कि मोहम्मद मुर्सी को 10 दिन तक अस्पताल में जेर इलाज रखने के बाद कैद तन्हाई के लिए ब्रिजुल अरब जेल मुंतकिल किया गया। इससे पहले मिस्री हुकाम ने 62 साला माजूल सदर मोहम्मद मुर्सी को 4 नवंबर के बाद हाई ब्लड प्रेशर और शुगर के बढ़ जाने के बाद अस्पताल मुंतकिल किया था। इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा है कि ईरान जोहरी बम बनाने की सलाहियत पैदा कर चुका है, इसलिए इसे अपना जोहरी प्रोग्राम मजीद आगे बढ़ाने की जरूरत नहीं है। नेतन्याहू ने जोहरी तवानाई से मुताल्लिक आलमी इदारे IAEA के 3 माह कबल दिए गए बयान का हवाला देते हुए कहा, इस आलमी इदारे के मुताबिक ईरान ने अपनी जोहरी सहूलियात को मजीद बढ़ावा नहीं दिया है। इसलिए ये बात भी काबिल जिक्र है कि यूरानियम अफजदा करने वाली सिर्फ 4 नई मशीनें यूरानियम अफजदगी कर रही हैं। बेंजामिन नेतन्याहू ने IAEA के मज़कूरा बाला बयान के बारे में कहा, मैं ऐसी रिपोर्ट से मुतासिर नहीं होता हूं जिनमें बताया जाता है कि ईरान अपने प्रोग्राम की तोसी नहीं कर रहा, क्योंकि मैं जानता हूं कि ईरान ने काफ़ी और ज़रूरी काम कर लिया है, अब इसे ज़रूरत ही नहीं है। दूसरी जानिब आलमी जोहरी इदारे का मौक़िफ़ है कि ईरान ने IR-2M नाम की कोई सेंट्रीफ्यूज मशीन नस्ब नहीं की है। जोहरी माहिरीन के मुताबिक ऐसी मशीन अफजदा किए गए यूरानियम से तेजी से जोहरी हथियार तैयार कर सकती है। शाम में सदर बशार अल असद की फोर्स के शाना बशाना बागी जंगजुओं से लड़ने वाली इराकी मलेशियाई कमांडर हलाक हो गया है और इसकी मैयत तदफीन के लिए इराक की नजब गवर्नरी में पहुंचा दी गई है।
العربیہ ٹیلی ویژن کی رپورٹ کے مطابق شامی جنرل انقلاب کمیشن نے بتایا ہے کہ ابو فضل عباس بریگیڈیئر کا فیلڈ کمانڈر عباس حسین رضا دمشق کے نوہ میں باغیوں کے ساتھ شدید لڑائی میں مارا گیا ہے اور اس کی لڑائی میں باغی جنگجوؤں نے متعدد ایرانی فوجیوں اور شامی حکومت کے حامی بیس جنگجوؤں کو گرفتار کر لیا ہے۔ ابو فضل عباس بریگیڈیئر ان متعدد غیر ملکی ملیشیاؤں میں سے ایک ہیں جو شام میں صدر بشار الاسد کی وفادار فورس کے ساتھ مل کر باغی جنگجوؤں کے خلاف لڑائی لڑ رہی ہیں۔ اس عراقی ملیشیا کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ یہ 2012 سے شام میں جاری خانہ جنگی میں شریک ہے۔ مصر میں معزول صدر محمد مرسی کے 12 حامیوں کو پرتشدد کارروائیوں میں ملوث ہونے پر 17 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ سزا پانے والے افراد پر جامع الازہر پر حملے کے الزام تھا۔ عدالت نے تمام افراد کو 17 سال قید کی سزا سنائی ہے۔ دوسری جانب اخوان المسلمون نے اپنی ویب سائٹ پر کہا کہ تمام افراد جامع الازہر کے طالب علم تھے اور پرامن احتجاج کر رہے تھے۔ سابق صدر محمد مرسی کی معزولی کے بعد فوج کے ساتھ جھڑپوں میں 1000 سے زائد افراد مارے جا چکے ہیں اور ہزاروں افراد کو حراست میں لیا جا چکا ہے۔ خبروں کے اختتام سے قبل اہم خبروں پر پھر ایک نظر۔ ملک بھر میں یوم عاشوراء کا انعقاد، تعزیے اور علم کے جلوس، عزاداروں کا ماتم، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو خراج عقیدت۔ مہاراشٹر کے ضلع ناسک کے قریب ٹرین حادثہ، 5 افراد ہلاک، دیگر متعدد زخمی۔ گزشتہ 4 سال میں کوئی بھی دہشت گردانہ واقعہ پیش نہیں آیا، صدر سری لنکا مہندر راجا پاکسے کا دعویٰ۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتنیاہو ایران کے جوہری بم بنانے کی صلاحیت سے خائف۔ اور عراق کے دارالحکومت بغداد میں سلسلہ وار بم دھماکے، 23 افراد ہلاک اور متعدد زخمی۔ فی الحال روبی عالمی خبرنامے میں بس اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے روبی چینل کی دیگر خصوصی پیشکش۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔